अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकई खबरें। खबर शामिल करते हैं दीपालपुर हवेली लखा से। परवेज़ अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक 24वां ऑल पाकिस्तान मियां सरदार अली खान क्लस मेमोरियल फील्ड लाइट फुटबॉल टूर्नामेंट जो 19 अगस्त को अली फुटबॉल क्लब चकबावा में शुरू हुआ था, रंगारंग तकरीब के साथ अख्ताम पजीर हो गया। 10 रोज़ में पाकिस्तान भर से बड़े डिपार्टमेंट की 24 टीमों ने शिरकत की और बेहतरीन खेल का मुजाहरा किया। इस टूर्नामेंट में 8 नेशनल रेफरी और खिदमात दे रहे थे। आखिरी रोज में फाइनल मैच DPS फुटबॉल क्लब तानियावाला और एशिया घी मिल बहावलपुर के दरमियान खेला गया, जो कि तानियावाला ने पेनल्टी किक्स पर जीत लिया। विनर अप टीम अली फुटबॉल क्लब की जानिब से 1 लाख रुपए नकद और ट्रॉफी, जबकि रनर अप टीम को 50,000 रुपए नकद और ट्रॉफी से नवाजा गया। टूर्नामेंट में रोजाना मेहमानों की आमद का सिलसिला जारी रहा। आखिरी रोज के मेहमान खसूसी मियां खुरम जहांगीर खान वट्टू और मियां मुंसम जहां से वट्टू थे, जिन्होंने अपने दस्ते मुबारक से खिलाड़ियों और इंतजामिया को शील्ड इनामात तकसीम किए। टूर्नामेंट को कामयाब बनाने पर फास्ट स्पोर्ट्स पर लाइव कवरेज दी गई। अवामी प्रेस क्लब के अरसलान मुन्ना भाई ने तमाम मैचों की लाइव कवरेज करके टूर्नामेंट की खूबसूरती में इजाफा किया। शानदार फुटबॉल टूर्नामेंट पर अहलियाने इलाका की जानिब से टूर्नामेंट के चीफ ऑर्गेनाइजर मियां नवाब अली खान कलिस और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश की गई। गढ़ी यासीन शहर के गवर्नमेंट में बॉयज प्राइमरी स्कूल में शहर के ताजर मुल्क बरादरी की जानिब से तिबी कैंप कायम किया गया। गढ़ी यासीन तहसील के मुख्तलिफ इलाकों से मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला मरीज कैंप पर पहुंचे, जहां पर डॉक्टरों ने मरीजों को तिबी मुआयने के बाद मुफ्त अद्वियात दी। कैंप के ऑर्गेनाइजर जावेद मलिक सहाफ़ियों को बताया कि गुलजार मलिक और मलिक बरादरी रूरल हेल्थ सेंटर के डॉक्टरों से मिलकर गरीबों के लिए मुफ्त तिबी कैंप कायम किया है, जहां गरीबों का मुफ्त तिबी मुआयना करके दवाई दी जा रही है। सिंध के वक्ती गवर्नर स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज खान दुरानी का तिबी कैंप का दौरा, डॉक्टरों और मरीजों से कैंप के मुतालिक बातचीत की। रुख करते हैं बार खान का। राखी घाट से वाटा तक ट्रकों और छोटी गाड़ियों की लाइनें, मुसाफिर महसूर, गर्मी और भूख से बुरा हाल। इंतजामिया की मुबैना गफलत से ड्राइवर हजरात और छोटे बच्चे भूख और प्यास से नढाल। 80 घंटों से पहाड़ी सिलसिले में फंसे लोग इंतजामिया से रोड खोलने की दुहाइयां देने लगे। पहाड़ी सिलसिले में होटल और दुकानें न होने की वजह से मुसाफिरों का भूख और प्यास से बुरा हाल। कई एम्बुलेंस और फलाही तंजीमों की गाड़ियां, इमदादी सामान पहुंचाने वाली गाड़ियों को मुश्किलात का सामना। बारखान बलोचिस्तान जाने वाली डॉक्टर्स की टीमें भी फंसी हुई हैं। खवातीन और बच्चों को मुश्किलात, रात से अब तक कुछ खाने को ना मिल सका। नारोवाल से हैदर अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक नारोवाल DHQ नारोवाल एक तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब के मेहमान खसूसी डिप्टी कमिश्नर नारोवाल शाहिद फरीद थे। इस मौके पर DCO हेल्थ डॉक्टर खालिद MS, DHQ नारोवाल डॉक्टर फैसल इसहाक के हमरा डॉक्टर एतजाज इकबाल और अस्पताल के सीनियर डॉक्टर नर्सिंग स्टाफ ने शिरकत की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर शाहिद फरीद ने अस्पताल में बेहतरीन कारकर्दगी करने वाले डॉक्टर्स और स्टाफ में शील्ड तकसीम की। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल शाहिद फरीद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पंजाब हुकूमत की हिदायत के मुताबिक THQ में गरीब मरीजों के लिए हर तरह की मुमकिन सहूलियात फराहम की जाएंगी। डिप्टी कमिश्नर शाहिद फरीद ने अस्पताल के इंतजामिया और बिलखसूस MS डॉक्टर फैसल इसहाक पर एतमाद का इजहार किया। कहा कि MS डॉक्टर फैसल और उनकी टीम अस्पताल में मरीजों को बेहतरीन तिबी सहूलियात फराहम कर रही हैं। जी, जैसा कि हमारे साथ मौजूद थे डिप्टी कमिश्नर नारोवाल शाहिद फरीद, उनका कहना था कि DHQ हॉस्पिटल नारोवाल के लिए जो भी इक़दाम किए जाएंगे बेहतरी के लिए वो करेंगे। उनका कहना था कि डॉक्टर फैसल इसहाक जो MS हैं, उनकी निगरानी में DHQ हॉस्पिटल बेहतरीन इंतजाम किए जा रहे हैं और गरीब मरीज़ जो गरीब आवाम आते हैं, जो गरीब मरीज़ इधर आते हैं, MS डॉक्टर फैसल की निगरानी में उनका बेहतरीन इलाज मुआवजा किया जा रहा है। कैमरामैन टीम के साथ हाफिज़ अब्बास हैदर, ऑन न्यूज़ नारोवाल। खबर शामिल करते हैं हरुणाबाद से। अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक सैलाब ज़दगान की इमदाद और बहाली के लिए जारी हुकूमती कोशिशें मुस्तहसन हुई, जिनके नतीजे में नुकसान के अजाले और मुतासरीन को रिलीफ की फ्राहमी में निहायत मदद मिलेगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा पीर सैयद अनवारुल हसन शाह ने कहा कि समाजी इदारे भी सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए हुकूमत का साथ दें, जो कि लायक तहसीन है। मुश्किलात के शिकार पाकिस्तानियों की मदद हर शहरी की जिम्मेदारी है, जिसमें पेशरफ्त जरूरी है। पाकिस्तानी कौम ने हर मुश्किल वक्त में यकजहती का इजहार किया, मुतासरीन की इमदाद और बहाली के कामों में भरपूर हिस्सा डाला। सैलाब और बारिशों से होने वाली तबाहकारियां इंसानियत के लिए आजमाइश की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। अवाम को अपने भाइयों की दिल खोल कर इमदाद करनी चाहिए। कहा कि PTI हसूल इक़्तिदार की खातिर मुल्क में अनारकी को फ़रोग़ देने की बजाय सैलाब ज़दगान की अमली खिदमात की खातिर किरदार अदा करे। इमरान खान ने कौम को मायूस किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाहिद सियासी जमात है जो हमेशा अवाम के साथ खड़ी है।
سیلاب کی تباہ کاریوں کے شکار پاکستانیوں کی امداد و بحالی کی خاطر بھی میدان عمل میں ہے۔ سید انوار الحسن شاہ نے مزید کہا کہ کالا باغ ڈیم سمیت دیگر ڈیم کی تعمیر لازم ہوگی، اس طرف ٹھوس اقدامات کی ضرورت ہے۔ ہمارے نمائندے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ڈیم کی تعمیر کا تاریخی کارنامہ بھی میاں نواز شریف کی قیادت میں مسلم لیگ نون ہی سر انجام دے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں سوات سے۔ محمد عالم منگورہ سوات منڈی بہاؤالدین کے نصر باز نے زمین کے چکر میں 55 لاکھ ہتھیا لیے۔ بیورو چیف ملک ندیم راولپنڈی کے رہائشی محمد عالم ولد محمد نصیر، جو کہ علاقہ سوات منگورہ سے تعلق رکھتا ہے، جس کی ملاقات علی حسن ولد محمد زبیر سے ہوئی۔ تعلق گجرات سے بتایا جاتا ہے۔ اس نے محمد عالم کی ملاقات نصیر احمد ولد بشیر احمد منڈی بہاؤالدین سے کروائی۔ پراپرٹی کا کام کرتا تھا۔ انہوں نے اپنی چکنی چپڑی باتوں میں پھنسا کر مختلف قسم کے زمینی رقبے دکھائے، جن کی مالیت 2 سے 3 کروڑ تھی۔ محمد عالم ان 9 سربازوں کی باتوں میں آ گیا۔ ان 9 سربازوں کی باتوں میں آ کر محمد عالم نے کہا کہ میرے پاس 60 لاکھ روپے ہیں، میں ان کاموں کو نہیں بیچ سکتا، میں آپ کو اپنی رقم امانت کے طور پر دیتا ہوں، جب فروخت کرو گے تو مجھے پیسے واپس دے دینا۔ محمد عالم نے وقتاً فوقتاً 57 لاکھ روپے ان 9 سربازوں کو دیے۔ محمد عالم نے جب رقم دی، گواہان کی موجودگی میں دی۔ اللہ اور رسول کو حاضر رکھ کر اس بات کو کم و بیش 2 سال ہونے کو آئے۔ محمد عالم جب بھی نصیر احمد سکنا منڈی بہاؤالدین سے اپنی رقم کا واپسی کا مطالبہ کرتا ہے تو 9 سرباز محمد عالم کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتے ہیں۔ اگر پیسوں کی واپسی کی بات کرو گے تو جان سے مار دیں گے۔ محمد عالم نہایت شریف فیملی سے تعلق رکھتا ہے، جو کہ ان 9 سربازوں سے لٹ گیا۔ آئی جی پنجاب قانون نافذ کرنے والے ادارے سے محمد عالم کی اپیل ہے کہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے میری داد رسی کی جائے اور 9 سربازوں کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق دلیر سب انسپکٹر چودھری عمر صدیق کی بطور ایس ایچ او تھانہ پتریاٹا تعیناتی کے بعد نیو مری کے جرائم کا گراف کم کرنے لگا۔ گزشتہ روز پیش آیا ہے جب چودھری عمر فاروق نے مخبر کے اطلاع پر قبضہ معافیا منشیات فروش عامر حسین شاہ کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے ایک نیلے رنگ کا شاپر جس میں سے 2200 گرام چرس برآمد کر لی۔ ایس ایچ او چودھری عمر صدیق کا کہنا تھا کہ ملزم کے خلاف قانون کے مطابق ایف آئی آر درج کر لی گئی ہے، تفتیش جاری ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق 29 اگست پاشا گروپ کی مرکزی قیادت نے چیئرمین سی ڈی اے اور چیف کمشنر اسلام آباد کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان سے جنرل سیکرٹری عزت کمال پاشا، چیئرمین ساگر عباسی، صدر خان عامر خان، راجہ ارشد، راجہ اشتیاق، راجہ ظہور، پیٹر جارج اور سینئر عہدیداروں کے وفد کے ساتھ مبارکباد پیش کی۔ سینئر قیادت نے پھولوں کے گلدستے، مٹھائی پیش کی اور پاشا گروپ نے اپنے گروپ کی طرف سے بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔ ملازمین کے پلاٹ اور بچوں کی بھرتی، دیگر مسائل کو حل کرنے پر زور دیا۔ چیئرمین کی طرف سے پاشا گروپ کو تفصیلی بات چیت کی دعوت بھی دی گئی تاکہ ملازمین کے مسائل کے بارے میں تفصیلی طور پر بات چیت ہو، ملازمین کے مسائل حل کیے جا سکیں۔ جنرل سیکرٹری عزت کمال پاشا نے چیئرمین کی دعوت کا شکریہ ادا کیا۔ ایک اور خبر ہے اسلام آباد سے۔ ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق تھانہ نون کی حدود گولڈن ٹاؤن ڈھوک بوٹا 16 سالہ نادیہ پر والد کا وحشیانہ تشدد۔ 3 دن قبل نادیہ کے والد نے اس کے سر پر اور آنکھوں پر ہتھوڑیاں ماری۔ متاثرہ نادیہ انصاف کے لیے تھانہ نون پہنچ گئی۔ معاشرے کے اندر اس طرح کے ظالم بڑھتے جا رہے ہیں جن کا ابھی تک کوئی سدباب نہیں کیا جا سکا۔ جڑواں شہروں میں ہمیں کوئی ایسے واقعات دیکھنے کو ملتے ہیں، کبھی ماں باپ اپنے معصوم بچوں کو مار پیٹ کرتے ہیں اور کبھی ان کو گھر سے نکال دیتے ہیں، مگر حکومت کی طرف سے اور عدالت کی طرف سے کوئی قانون نافذ نہ کیا جا سکا اور ایسے ظلم دن بدن معاشرے کے اندر ایک تناور درخت بنتے جا رہے ہیں۔ انسان اپنی بے حسی کی وجہ سے معاشرے کے اندر ایک درندہ بن چکا ہے۔ معاشرے میں سزا کا تصور جب تک پریکٹیکلی تصور اور صورت میں لاگو نہیں کیا جائے گا، معاشرے میں ایسے مظالم نہیں روکے جا سکتے۔ خبر ہے شیخو پورہ سے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی رہنما انجینئر رانا اسد اللہ نے کہا کہ سیلاب زدگان کی امداد ہم سب کا قومی فریضہ ہے۔ پارٹی قیادت کی ہدایت پر نواز لیگ دکھ اور مصیبت کی اس گھڑی میں اپنے سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے تمام تر توانائیاں بروئے کار لا رہی ہیں۔ سیلاب متاثرین کی مکمل بحالی تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ وفاقی حکومت کی بھی عملی جدوجہد سیلاب زدگان کے لیے بھرپور ریلیف کا باعث بن رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام فوری طور پر اپنے سیلاب متاثرہ بھائیوں کے لیے دل کھول کر ریلیف فنڈ میں اپنا حصہ ڈالیں تاکہ اس مشکل گھڑی میں متاثرہ عوام کو ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ کہا کہ سربت افراد دینی، قومی اور اخلاقی ذمہ داری ہیں کہ وہ سیلاب زدگان کی مدد کو اولین ترجیح دیں۔ وفاقی حکومت عوام کی مدد کے ساتھ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ حکومت کی سیاسی انتظامی ٹیم ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن کی نگرانی کے لیے فیلڈ میں موجود ہیں۔ شیخو پورہ میں اے ایس پی مرید کے ڈاکٹر عبدالحنان کی سربراہی میں سٹی پولیس کا فیصل آباد جانے والی بس پر کامیاب چھاپا، بین الضلعی ڈکیت گینگ کے سرغنہ ساتھی سمیت گرفتار۔ نشاندہی پر 8 لاکھ روپے کی نقدی،
एक कलाशनकोफ, 2 पिस्टल बरामद। मुलजिमों ने चंद रोज कबल एक पेट्रोल पंप से 17 लाख रुपए लूटे थे। साथियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीम रवाना। डीपीओ शेखपुरा फैसल मुख्तार को खुफिया जराये से मालूम हुआ चंद रोज कबल मुरीद के जीटी रोड के एक पेट्रोल पंप से दिन दिहाड़े 17 लाख रुपए लूटने वाले गिरोह के 2 अरकान सियालकोट से फैसलाबाद जाने वाली बस में सफर कर रहे हैं। डीपीओ की हिदायत पर एएसपी मुरीद के डॉक्टर अब्दुल हनान ने एसएचओ थाना सिटी मुरीद के शाहजमान, टीएसआई एजाज अहमद, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद जुल्फकार और पुलिस की नफरी के हमरा फैसलाबाद जाने वाली बस पर छापा मारकर बैनल ज़िले डकैत गैंग के सरगना को उसके साथी समेत गिरफ्तार करके निशानदही पर सुल्तान पार्क के एक मकान से 8 लाख रुपए की नकदी, 2 पिस्टल, 1 कलाशनकोफ बरामद कर ली। जबकि मुलजिमों की निशानदही के मुताबिक 2 पुलिस टीमें सियालकोट और फैसलाबाद रवाना कर दी गई। एएसपी डॉक्टर अब्दुल हनान ने बताया कि पकड़े गए हैं मुलजिमान पंजाब के 7 ज़िले 10 थानों के 40 मुकदमात के रिकॉर्ड याफ्ता हैं। मुलजिमान के खिलाफ कत्ल, डकैती, अगवा, बराए तावान के मुकदमात दर्ज हैं। मुलजिमान के दिगर साथी भी जल्द पकड़ लिए जाएंगे। कामयाब कार्रवाई पर डीपीओ फैसल मुख्तार ने एसपी डॉक्टर अब्दुल हनान, एसएचओ थाना सिटी शाहजमान, उनकी टीम को इनाम और तारीफी सर्टिफिकेट देने का ऐलान किया। शेखपुरा थाना सदर के इलाका चा भंगवा में एक मेहनतकश की बीवी को गन पॉइंट पर ज्यादती का निशाना बना डाला। मेहनतकश मोहम्मद नईम मजदूरी के सिलसिले में घर से गया था कि उसकी बीवी को मासूम बच्चों के हमरा घर में पाकर मुलजिम आजम घर में दाखिल हो गया। गन पॉइंट पर जगमाल बनाकर महविश बीबी को एक कमरे में ले जाकर जबरदस्ती ज्यादती का निशाना बना डाला और महविश बीबी की बरहन्ना हालत में वीडियो भी बना ली। जब मेहनतकश मोहम्मद नईम अपने कज़न के हमरा घर लौटा तो मुलजिम पिस्टल हाथ में थामे उसके घर से बाहर निकल रहा था। दोनों ने घर में जाकर देखा तो महविश बीबी नीम बरहन्ना हालत में थी, जिसने जोरों कतार रोते हुए खुद पर होने वाले जबर की रोदाद सुनाई। बताया जाता है कि मुलजिम ने उसकी बरहन्ना वीडियो और तस्वीर भी बनाई। कुछ देर बाद मुलजिम आजम ने फ़ोन करके ना सिर्फ मुंह बंद रखने का बल्कि 5,000 रुपये भी मांगे। धमकी दी कि मेरी डिमांड पूरी ना की गई तो महविश बीबी की बरहना तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर देगी। मुतासरा खातून महविश बीबी और उसके मेहनत का शोहर मोहम्मद नईम ने वज़ीर आला पंजाब, आईजी पंजाब पुलिस से तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ की फराहमी की अपील की। मैं घर आया तो आज़म मेरे घरों निकल रहा सी, ਉਹਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਪਿਸਟਲ ਸੀ। ਮੈਂ ਨੱਸ ਕੇ ਅੰਦਰ ਗਿਆ ਵਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਰੋ ਰਹੀ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਵੀ ਆਜ਼ਮ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਾਤੀ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਹੈ, ਨਾਲੇ ਮੇਰੀਆਂ ਨਜ਼ੀਬਾ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਗਿਆ। ਮੇਰੀ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਪੰਜਾਬ ਪਰਵੇਜ਼ ਲਾਈ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਹੈ ਔਰ ਆਈਜੀ ਪੰਜਾਬ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਮੁਲਜ਼ਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਬੜੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਲਕ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਥਾਣੇ 'ਚ ਸੁਣਵਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ। शेखपुरा में मावन खसूसी वज़ीर आला पंजाब खुर्रम मुनव्वर मिंज ने कहा कि पंजाब हुकूमत भट्टा मजदूरों की फलाह बहबूद और उनके मसाइल के हल के लिए कोशा हैं। भट्टा मजदूरों की सहूलत के लिए बेशुमार इक़दाम किए जा चुके हैं। बेशतर इनकलाबी फैसले मजीद भी किए जा रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट कौंसल हाल शेखपुरा में भट्टा मजदूर कन्वेंशन से खिताब करते हुए खुर्रम मुनव्वर मिंज ने मजीद कहा कि भट्टा मजदूर मौशत की रीढ़ की हड्डी है, उन्हें खुशहाल किए बगैर मुल्क तरक्की का ख्वाब देखना मुमकिन नहीं। कहा कि भट्टा मजदूर भाइयों का नुमाइंदा बनकर उनको दरपेश मसाइल से वज़ीर आला पंजाब को आगाह करूँगा और उन मसाइल के अजाले के लिए फौरी इक़दामात बरोकार लाने में कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी। वज़ीर आला पंजाब की क़यादत में भट्टा मजदूरों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात बरोकार लाए जाएंगे। शेखपुरा में सूबाई वज़ीर कानून पार्लिमानी अमूर चौधरी खुर्रम शहजाद वर्क एडवोकेट ने कहा कि मुतासरीन की बहाली के लिए सबको मिलकर काम करने की ज़रूरत है। हमें पाक फलाही इंतजामिया फौज तंजीमों के कंधे से कंधा मिलाकर इन मुतासरीन की भरपूर मदद करनी चाहिए। अब हैसियत अफराद मुतासरीन के पुकार पर पंजाब हुकूमत के साथ मिलकर मुतासरीन सैलाब की इमदाद करें। वफाकी हुकूमत जंग बंदी करके सैलाब मुतासरीन की बहाली पर तवज्जो दे। सैलाब से कई बस्तियाँ सफ़ा हस्ती से मिट गईं, लोगों की उम्र भर की जमा पूंजी पानी में बह गई। वफाकी हुक्मरान मखलूक खुदा पर रहम करें। लाखों अफराद बेघर होकर ख़वातीन और बच्चों समेत सड़कों पर बैठे हैं और इमदाद के मुंतज़िर हैं। कहा कि सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए माओं ने अपने जेवर और बच्चों ने जेब खर्च के पैसे सैलाब फंड में जमा किए, लेकिन वफाकी हुकूमत की तरफ से सवाए फ़ज़ाई दौरों के कोई चीज़ उन तक नहीं पहुँचाई। कहा कि PTI की अव्वलीन तरजीह सैलाब ज़दगान के इमदाद व बहाली यकीनी बनाना है, जिसकी खातिर इमरान खान ने दुनिया भर से माली इमदाद की अपील की, जिनकी कॉल पर लब्बई कहते हुए दुनिया के कोने कोने में मुकीम ओवरसीज़ पाकिस्तानी माली एहतियात सैलाब ज़दगान की इमदाद व बहाली की खातिर भिजवा रहे हैं। एक और खबर है शेखपुरा से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िले रहनुमा साबिक यूसी चेयरमैन मलिक इमरान रहमत डोगर ने कहा कि PP 139 के ज़िमनी इलेक्शन का मार्का इंशाअल्लाह नवाज लीग अपने नाम करेगी। नामजद पार्टी उम्मीदवार हाजी इफ्तिखार अहमद भंगो भारी अक्सरियत से कामयाब होकर इंतखाबी फतह की नई मिसाल रकम करेंगे। हल्के की अवाम अपना फैसला सुना चुकी है।
نون لیگ کی جیت کا اعلان کر چکی ہے. کہا کہ پولنگ ڈے پر لوگ جوک تر جوک گھروں سے نکلیں گے اور شیر کے انتخابی نشان پر مہر لگا کر نون لیگ کی جیت یقینی بنائیں گے. پی ٹی آئی کو عبرتناک شکست کا سامنا ہوگا. پاکستان کے عوام کے نواز لیگ کے وابستگی لگاؤ کوئی ختم نہیں کر سکتا، نہ ہی میاں محمد نواز شریف کی محبت قوم کے دلوں سے نکالی جا سکتی ہے. پارٹی قیادت کے خلاف سازشیں کرنے والے ہمیشہ منہ کی کھائیں گے اور انہیں ہر میدان میں شکست و ندامت کا سامنا کرنا پڑے گا. شیخوپورہ میں انصاف ویلفیئر ونگ کے سابق سٹی صدر میاں افضال حیدر نے کہا کہ ماضی کی طرح حالیہ سیلابی صورتحال بھی شریف خاندان نے متاثرین کی امداد و بحالی کے لیے کوئی کردار ادا نہیں کیا. ماضی میں آنے والے زلزلے سیلاب میں شریف خاندان نے جیب سے 1 روپیہ عطیہ نہ کیا، بلکہ قوم کے دیے گئے عطیات پر بھی ہاتھ صاف کر کے اپنی تجوریاں بھریں. متاثرین کو مشکلات میں مبتلا رکھ کر ان کی بے بسی کا مذاق اڑایا. ملک کی لوٹی ہوئی دولت جنید صفدر کی لندن میں شادی کی تقریبات تو اڑائی، مگر سیلاب متاثرین کی امداد و بحالی پر شریف خاندان نے ایک پائی صرف نہیں کی. لوٹ مار کی دولت سے کروڑوں روپے مالیت کی گاڑیاں بطور تحفے میں دی گئیں، لیکن سیلاب متاثرین انہیں دکھائی نہیں دے رہے. کہا کہ ملک عوام کے حقیقی لیڈر عمران خان کی اپیل پر ٹیلی فون میں سیلاب زدگان کے لیے دل کھول کر امداد دے رہے ہیں. اندرون و بیرون ممالک سے اکٹھی ہونے والی امداد بلا تفریق چاروں صوبوں کے متاثرین میں تقسیم کی جائے گی. انشاءاللہ تحریک انصاف اقتدار میں آ کر سیلاب متاثرین کی بحالی یقینی بنائیں گے. پروگرام میں پاکستان تحریک انصاف شعبہ خواتین کے سابق صلیح سینئر نائب صدر شکیلہ ارشد نے کہا کہ قوم کا مریم صفدر سے سوال ہے کہ شریف خاندان نے سیلاب متاثرین کے لیے کتنی امداد دی. مریم صفدر ہواریوں کے لاؤڈ سپیکر اور لشکر کے ساتھ کیا صرف امداد کی اپیل کرنے جنوبی پنجاب گئیں؟ یہ اگر صرف 1 ماہ برانڈڈ ملبوسات، پرس اور جوتے نہ خریدے تو اس سے ہزاروں متاثرین کی مدد ہو سکتی ہے، مگر انہیں مصیبت زدہ سیلاب متاثرین کے امداد و بحالی سے کوئی غرض نہیں. یہ فقط بیان بازی تک محدود ہے. کہا کہ آپ مخیر حضرات سے تو اپیل کر رہی ہیں، آپ اپنے خاندانوں کی طرف متاثرین کے لیے کیا لے کر گئی ہیں؟ کیا ہی اچھا ہوتا دکھی اس گھڑی میں شریف خاندان بھی ملک کے لوٹے ہوئے اربوں روپے سے کچھ امداد دے دیتا. کہ مخیر حضرات تو ہر کڑے وقت میں متاثرین کی ہر ممکن مدد کرتے ہیں. آپ کے کہنے پر کسی مخیر نے چیریٹی نہیں کرنی، کیونکہ آپ کا ماضی اور حال سب کے سامنے ہے. شریف خاندان پر کوئی اعتبار کرنے کو تیار نہیں.